तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन ग्राम, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का वाक़या सुनाएंगे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम किस तरह तूफ़ान में बहकर गर्क हो गई। नाज़रीन ग्राम, जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने आसमान पर क़याम किया तो दुनिया में फिर नाफरमानी और गुमराही भर गई और लोग गुनाह की तरफ गामज़न होने लगे। लोगों को सीधे और सच्चे रास्ते पर लाने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर ज़मीन पर भेजा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 950 साल थी। 80 साल की उम्र में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला की वही नाज़िल होने लगी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अच्छाई को फैलाने और बुराई को मिटाने की बातें करने लगे, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के सरदार ऐशो इशरत में मसरूफ़ थे। उन्हें इन बातों से कोई लेना देना नहीं था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को राह हदायत पर लाने के लिए अल्लाह ताला के आगे दुआ भी करते, लेकिन आपकी कौम नाफरमान थी, वो कुफर पर डटी रहती। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़्यादा कोशिश की और बहुत समझाया, लेकिन इतनी सारी उम्र में सिर्फ 80 लोगों ने इस्लाम कबूल किया। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, कभी किसी पैगंबर ने अपनी कौम की तरफ से इतनी तकलीफ़ें बर्दाश्त ना की जितनी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से बर्दाश्त की। और ये लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को हमेशा धमकी देते रहे कि तुम इन बातों से बाज आ जाओ और हमारे बुतों को बुरा भला ना कहो। चनाचा ये लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अच्छी बातें सुनाने पे भरी महफिल में मारते पीटते और इतना मारते कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम वहाँ बेहोश हो जाते और उनके लड़के उनको उठा के अपने घर ले आते। हज़रत नूह के दुश्मन हमेशा अपने बच्चों को कुफर पर डटे रहने की तलकीन करते और उनको नसीहत करते थे कि बेटा हमेशा अपने बाप दादा के दीन को संभाल कर रखना और इस नूह की बातों में हरगिज़ ना आना। जहाँ तक हो सके इस नूह को दुख और तकलीफ़ देते रहना, चाहे हमारी किस्मत में जहन्नम ही क्यों ना हो। जब ऐसे ही हालात में 7 सदियाँ बीत गईं और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इन सब से तंग आ गए तो अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल की। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह से फरमाया, ऐ नूह, तुम दिल से तंग मत होना और ना ही इन जालिमों से कोई उम्मीद रखो। जो ईमान ले आए, बाकी ईमान नहीं लाएंगे, इनके मुकद्दर में जहन्नम लिख दी गई है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ऐ खुदावंद, इनकी नस्ल में से कोई ईमान लाएगा या नहीं? अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, ये ईमान ना लाएंगे, इनका दिल पत्थर का हो चुका है। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपनी कौम से लगाव था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फिर आखिरी बार उनको बुलाया और उनको समझाया और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कहने लगे, ऐ लोगो, अगर अब भी तुम ईमान ना लाओगे तो अज़ाब इलाही आने वाला है। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी उस कौम के सरदारों ने यही कहा कि हम अपने बुत की इबादतें नहीं छोड़ेंगे और अगर तू सच्चा ही है तो अज़ाब ले आ, हमें उस अज़ाब का कोई डर नहीं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ये जवाब सुनकर मायूस हो गए और अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा कर कहने लगे, ऐ अल्लाह, जब भी मैं अपनी कौम को इस्लाम की तरफ बुलाता हूँ ताकि वो अपनी ज़िंदगियाँ संवार सकें, और वो मेरी बातें नहीं सुनते और कानों में उंगलियाँ रख लेते हैं और तवज्जो नहीं देते और अपने चेहरे छुपा लेते हैं, मैं अब क्या करूँ? मैं बहुत मजबूर हो गया हूँ, अब तो तेरा अज़ाब आ ही जाना चाहिए। इनको तबाह कर दे, इनका सब कुछ बर्बाद कर दे। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बद्दुआ से उस कौम की नस्ल रुक गई और अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत जिब्राईल ने साज का दरख्त उगाने का हुक्म दिया और 20 साल में उस दरख्त को बहुत ज़्यादा मजबूत कर दिया। और फिर अल्लाह के हुक्म से उस दरख्त की लकड़ी से कश्ती बनाना शुरू कर दी। काफिर पहले तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को तंग करते और फिर जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने लगे तो वो आपका मजाक उड़ाने के लिए आ जाते और काफिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कहते, ऐ नूह, अब तुम नबी के दर्जे पर पहुंचने के बाद बड़ाई का काम कब से करने लगे? क्या तुम पैगंबरी के काम से थक चुके हो? कश्ती तो बना रहे हो, लेकिन पानी कहाँ है जिस पर ये तुम कश्ती चलाओगे? आखिरकार हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बहुत ही मजबूत कश्ती तैयार कर ली। फिर हज़रत जिब्राईल ने ज़मीन पर मौजूद हर किस्म के जानवरों का एक एक जोड़ा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास ले आए और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तमाम जानवर जिनमें चरिंद परिंद भी शामिल थे इन सब को कश्ती में चढ़ाया
اور پھر حضرت نوح علیہ السلام پر اسلام لانے والے 82 مسلمان بھی اس کشتی میں سوار ہو گئے، اور جب پوری تیاری ہو گئی پھر اللہ کا عذاب آنے لگا، اور پھر آسمان سے اتنی بارش ہوئی کہ زمین پر پانی ہی پانی ہو گیا، اور پھر اس پانی میں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ٹھاٹے مارتے ہوئے چل رہی تھی۔ کافر ادھر ادھر بھاگ کر پناہ لینے لگے، لیکن انہیں کہیں پناہ نہ ملی۔ کشتی میں حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی اور ان کا بیٹا کنعان بھی سوار تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے پوچھا، اب تم کیا کرو گے؟ اس نے کہا، میں پہاڑ پر پناہ لے لوں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے صاف صاف کہا، اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور اتنے میں ہی پانی کی ایک زوردار لہر آئی اور حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اس پانی کی لہر میں ڈوب گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو رحم آ گیا اور دعا مانگی، اے اللہ، یہ بیٹا میرے اہل خاندان سے ہے اور تو اپنا وعدہ پورا کر۔ حکم ہوا، اہل وہ ہے جس کے اعمال ہچے ہوں، اور جس کے اعمال ہچے نہیں وہ نااہل ہے۔ کئی روز تک بارش ہوتی رہی اور زمین کے اندر سے بھی پانی ابلتا رہا۔ کشتی میں سوار لوگوں کے علاوہ زمین پر موجود تمام انسان، درخت اور عمارتیں وغیرہ ڈوب گئیں۔ کشتی پر موجود انسان اگرچہ اللہ تعالیٰ پر امید رکھتے تھے، لیکن پھر بھی کبھی کبھی پریشان ہو جاتے تھے کہ کہیں کشتی ڈوب نہ جائے۔ آخر کار کشتی میں سوار لوگ بچ گئے، طوفان رک گیا اور پانی بھی تھم گیا۔ جب کشتی سے اترنے کا وقت آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کوے سے فرمایا، جا کر پانی کی حالت معلوم کر کے آ۔ کوا گیا، لیکن وہ مردار کھانے کے چکر میں جلدی واپس نہ آیا۔ کوا بھول گیا کہ اللہ کے پیغمبر نے کیا حکم دیا تھا۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کبوتر کو حکم دیا۔ کبوتر واپس آیا اور اپنی چونچ میں زیتون کے پتے لے کر آیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو سمجھ آئی کہ پیڑوں کے منہ پانی سے ابھر آئے ہیں۔ اب کبوتر کو ہی پانی کی حالت معلوم کرنے کے لیے بھیجا جانے لگا۔ ایک دن کبوتر کے پاؤں پر کیچڑ لگا ہوا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو کیچڑ دیکھ کر یقین ہو گیا کہ اب عذاب رک گیا ہے۔ روایت میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ میں کشتی کو پہاڑی کے ساتھ ٹکرا دوں گا اور سب لوگ پہاڑی پر اتر جائیں۔ آخر کار جودی پہاڑ پر کشتی رکی اور وہیں سب اترے اور ایک گاؤں آباد ہو گیا۔ بہت دنوں بعد یہ گاؤں بھی ایک وبا کا شکار ہو کر ختم ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے 3 بیٹے بچے۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام کی نسل میں اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت رکھی، 40 سال کی مدت میں بہت زیادہ شہر آباد ہو گئے۔ ایک دن جبرائیل علیہ السلام اور اسرائیل علیہ السلام نے حضرت نوح علیہ السلام سے پوچھا کہ ایک لمبی عمر پانے کے باوجود تم نے اس دنیا کو کیسا پایا؟ آپ نے فرمایا کہ دھویں جیسا، ایک جگہ سے چل کر دوسری جگہ سے نکل آیا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام بیمار ہوئے اور اسی حالت میں انتقال فرمایا، اور آپ کے بیٹوں نے آپ کو بیت المقدس میں دفن کیا۔ حضرت نوح علیہ السلام ایک سچے پیغمبر تھے، اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے اور اللہ کی عبادت میں ہر وقت لگے رہتے۔ حضرت نوح علیہ السلام دن میں 300 رکعت نماز ادا کرتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ طوفان کے دوران جب لوگ کشتی میں سوار تھے تو کشتی والوں کو بدبو اور گندگی سے بہت زیادہ چڑ ہو رہی تھی اور ان کو کوئی حل سمجھ نہیں آتا تھا۔ پھر حضرت نوح نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اس مصیبت کو ہم سے دور فرما۔ حکم ہوا کہ آپ اپنا ہاتھ ہاتھی کے پیٹ پر رکھو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ہاتھی کے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور اس میں سے ایک سور پیدا ہوا جس نے کشتی کی ساری گندگی کھا لی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی وفات کے بعد لوگ پھر اپنے اصل راستے سے ہٹتے گئے اور گمراہی اور بے حیائی کی طرف چلتے گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ لوگوں کو سیدھی راہ پر لایا جا سکے۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور مزید اس طرح کے واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کے مزید واقعات آپ کو بر وقت مل سکیں۔